अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरे ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा कर दिया पंजाब पुलिस ने। अभी कुछ देर पहले खबर पहुंची है, तो जल्द मैं गिरफ्तार हो जाऊंगा। मामला कुछ यूं है कि कल हमारे एक वकील भाई को इन्होंने घर से उठाया, उनकी बहन के ऊपर 9C का पर्चा, उनकी वालदा के ऊपर 9C का पर्चा, उनके बहनोई के ऊपर 324 का पर्चा, वकील साहब को मार मार के तशद्दुद करके उनके ऊपर 324 का पर्चा और उनके भाई के ऊपर भी 9C का पर्चा डाल दिया। आज ऑनरेबल कोर्ट में मैं गया, मैंने कहा ये थाना सब्जाजार की SHO मुमताज काकर की सारी हरामजदगी है जिसकी वजह से ये सारा काम हुआ। ये कैसे पॉसिबल है कि एक ही घर में 5 बंदे रह रहे थे और सबके ऊपर आपने पर्चे डाल दिए और मुख्तलिफ इस्तगासे बना दिए, पकड़ने वाले कोई और। सारी CCTV फुटेजेस मैंने ऑनरेबल कोर्ट के सामने रखी। डिस्चार्ज की आर्डर हो गया, हमारे बंदे डिस्चार्ज हो गए जो मुल्जमान थे, यानी वकील साहब भी डिस्चार्ज हो गए, उनके बहनोई भी डिस्चार्ज हो गए। हमने इसको कहा कि यार अब इसकी हथकड़ी खोलो, क्योंकि डिस्चार्ज होने के बाद हथकड़ी खोलनी बनती है। इसने हथकड़ी नहीं खोली, कहता मैं हथकड़ी नहीं खोलूंगा। हमने इससे चाबी ली, चाबी लेकर अपने बंदे की हथकड़ी खोली क्योंकि बंदा हमारा डिस्चार्ज हो गया था। इस बात पर मेरे ऊपर दहशतगर्दी का पर्चा हो गया। अब मैं कुछ अरसे के लिए इंशाल्लाह जेल की हवा खाने जा रहा हूं अल्लाह पाक के हुक्म से, और आप सबको मिस करूंगा क्योंकि आप सब बड़े अच्छे अच्छे कमेंट्स देते हैं, मैं रोजाना की बुनियाद पर पढ़ता था। अब कुछ अरसा मैं किताबों से दिल लगाऊंगा इंशाल्लाह, और हो सकता है मैं डिस्चार्ज हो जाऊं क्योंकि पर्चा बिल्कुल झूठा है। उसकी सारी CCTV फुटेज ऑनरेबल कोर्ट की मौजूद है। बाकी देखते हैं दहशतगर्दी अदालतों का रवैया हमारे साथ क्या होता है। अस्सलामुअलैकुम जनाब, मैं हूं तहमीना शेख। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल YouTube चैनल तहमीना शेख। वीडियो आपने देखी, इस वीडियो के हवाले से कुछ डिटेल के साथ मैं आपसे बात करना चाहती हूं। एडवोकेट मियां अब्दुल मतीन जो कि टिकटॉक पर बहुत ज्यादा वायरल हैं, जिनकी बहुत ज्यादा फैन फॉलोइंग है, फैक्ट्स एंड फिगर्स के हवाले से गुफ्तगू करते हैं, दिफात की डिटेल्स बताते हैं, गरीबों के मसाइल सुनते हैं, और बहुत मरतबा मैं उनको देख चुकी कि वो जाके लोगों की बेल भी करा रहे होते हैं फी सबीलिल्लाह। ये वीडियो जब मैंने टिकटॉक पर देखी तो मुझे बड़ा दुख हुआ इस चीज का कि ये क्या अजीबोगरीब किस्म के हालात व वाकयात इस मुल्क में होना स्टार्ट हो गए हैं। डिटेल के साथ वीडियो सुनने के बाद मैंने ये सोचा कि मैं जरूर आप लोगों के साथ इस पर डिटेल से बात करूंगी ताकि आप लोगों को भी मालूम हो कि हकीकत क्या है, हुआ क्या था। मियां अब्दुल मतीन साहब जो कि एडवोकेट है जनाब, हमारे वकील भाई हैं, उनकी जो वीडियो मैंने देखी उनमें उन्होंने वो क्लियरली बताया है कि जनाब मेरे एक दोस्त थे, उनके भाई का कारोबार है केबल का। इसी तरह से जो सब्जाजार थाना के स्टेशन हाउस ऑफिसर यानी SHO हैं मुमताज काकर साहब, उनके भी भाई का, उनका भी एक दोस्त है, उसका भी केबल का कारोबार है, और आपस में कोई इनकी चक्करश हुई, कोई मामला हुआ, कोई खराब हुआ, मर्डर अटेम्प्ट हुआ। जाहिर है इंसाफ लेने के लिए इंसान जाता है थाने में, और थाने में जाके इंसान बताता है कि जनाब ये एक मसला हो गया है, अब इस पर FIR दर्ज कर दें। तो उस कार्रवाई से बचने के लिए मुमताज काकर साहब बकौल मियां अब्दुल मतीन, मुमताज काकर साहब जो है SHO साहब, वो गए हैं, जाके उन्होंने रेड की है बकौल वकील साहब के। करोड़ों का सामान दुकान से भी ले लिया, करोड़ों का सामान घर से भी ले लिया। तो अगर तो ऐसा हुआ है तो ये गलत हुआ है जो मतीन साहब बता रहे हैं। और इसके साथ साथ जहां पर हम बात करते हैं पुलिस स्टेट के हवाले से, तो मियां अब्दुल मतीन साहब जो कि पेशे से एक बहुत अच्छे वकील हैं, बहुत अच्छे इंसान भी हैं, लोगों के मसाइल भी सुनते हैं, फैन फॉलोइंग भी बहुत है, और बड़े दलेर आदमी है। मैंने उनको देखा है कि वो थानों में जाते हैं तो बड़ी दलेरी के साथ वो गुफ्तगू भी कर रहे होते हैं, डिटेल्स भी बता रहे होते हैं, जहां पर ज्यादती हो रही होती है वहां पर डिटेल के साथ समझा भी रहे होते हैं कि नहीं ये काम गलत हो गया है, इसको ऐसे नहीं होना चाहिए था, ये पुलिस की ज्यादती है, और एटसेट्रा डिटेल्स। मियां अब्दुल मतीन साहब ने बताया कि मुझ पर दहशतगर्दी का पर्चा दर्ज कर दिया गया। दहशतगर्दी किसे कहते हैं? सबसे पहले हम सबको खसूसी तौर पर आवाम को और पुलिस को ये समझने की जरूरत है कि जाती चपकलिश, जाती दोस्तियां, यारियां निभाने पर अगर उसमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट करे तो उस पर दहशतगर्दी का पर्चा दर्ज नहीं होता। अब इस पर
عدلیہ کو ایکشن لینا چاہیے کہ دہشت گردی کا پرچہ کیسے عبدل متین پر ہو گیا. بھائی اس کا سابقہ ریکارڈ چیک کریں کہ وہ کون کون سی ایسی حرکتوں میں ملوث رہا کہ آج اس پر دہشت گردی کا پرچہ دینا پڑ گیا. ایک وکیل ہے, لوگوں کے مسائل سنتے ہیں, لوگوں کے مسائل حل کرتے ہیں. دہشت گردی کا پرچہ اس لیے دیا ہے کیونکہ ناجائز پرچے کر دیے گئے تھے عبدل متین کے دوست پر, اس کے بھائی پر, اور اس پر 9C کے پرچے بھی کر دیے گئے, اس طرح کے اور بھی پرچے کر دیے گئے. تو ان پرچوں کی بیل کے لیے ظاہر ہے کورٹ میں پیش کرنا تھا, ضمانت لینی تھی, بیل لینی تھی. جب بیل لینے کے لیے گئے, ضمانت لینے کے لیے گئے, جج صاحب نے ریلیز کر دیا تو ہتھکڑی, ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ ملزم کو ہمیشہ ہتھکڑی لگی ہوتی ہے, چاہے وہ ملزم مجرم ثابت ہوا ہے یا نہیں, ہتھکڑی اس کو پہلے لگ جاتی ہے. تو ملزم کی ہتھکڑی تب اترتی ہے جب اس کی بیل ہو جاتی ہے. تو بیل لی جب انہوں نے, عدالت کی طرف سے آرڈرز ہوئے کہ ہاں جی ٹھیک ہے ان کو ریلیز کر دیں, تو ریلیز کرنے کے بعد ہتھکڑی کھولنی ہوتی ہے ریلیٹڈ آفیسر نے جو ساتھ آیا ہوتا ہے, اور چابی ہوتی ہے اس کی جیب میں, اس کے پاس. جب ان سے مانگی گئی, سب انسپیکٹر بشارت سے مانگی گئی چابی, ان سے پوچھا گیا, ظاہر ہے ممتاز کاکڑ اگر خود نہیں آئے تو انہوں نے بشارت کو بھیجا ہوگا, اپنے تھانے سے بھیجا ہوگا کسی نہ کسی کو. ان سے جب چابی مانگی گئی تو اس نے کہا کہ جی میرے پاس چابی نہیں ہے, میں نے نہیں یہ کھولنی. ظاہر ہے جن کا بندہ تھا, جو وکیل تھے, جو قانون کو سمجھتے ہیں, انہوں نے بات کی کہ جناب کیوں نہیں آپ نے ہتھکڑی کھولنی, اس کو کھولیں, جبکہ عدالت کے آرڈرز آ چکے. تو اس بات پر انہوں نے چابی دی اور انہوں نے چابی سے ہتھکڑی کھولی. ہتھکڑی کھولنے پر ان کے اوپر دہشت گردی کی دفعات درج کر دی گئی اور دہشت گردی کا پرچہ درج کر دیا گیا. اب اس سارے سینیریو کو, حالات و واقعات کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ملک پولیس اسٹیٹ بن گیا. ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جی لوگ تھانے میں جاتے ہیں, پولیس سے ڈرتے ہیں, وکیل جاتے ہیں, پولیس مائنڈ کرتی ہے کہ کیوں ہمیں پوچھ رہے ہیں, کیوں اندر آئے ہیں, ہماری مرضی کے خلاف کام کیوں کیا. یہ حالات و واقعات ہیں. اچھا, اب اس میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ اور انٹرسٹنگ چیز جو ویڈیو میں نے دیکھی میاں عبد المتین کی, وہ یہ تھی کہ یہ ٹک ٹاک پر جو وائرل بھی ہے, آپ سے شیئر بھی ہم اس ویڈیو میں کے آغاز بھی ہم نے کی, کہ جج صاحب کے پاس جب پیش ہوئے تو جج صاحب نے بھی یہی کہا ان کو. جج صاحب نے کہا آپ کو پتہ ہے متین کہ جو پولیس ہے یہ پاکستان ہے, یہ پاکستان پولیس اسٹیٹ ہے. بڑے افسوس کی بات ہے جس میں جج صاحب نے یہ ریمارکس دے دیے ہیں پولیس کے متعلق, انتہائی افسوس دہ گفتگو اور امر ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ ایک پرچے کے پیچھے ان کے پیچھے بھاگیں گے تو یہ آپ کے اوپر اور پرچے درج کر دیں گے, اور پرچے درج کر دیں گے, اور پرچے درج کر دیں گے. تو کیا آپ تیار ہیں ان تمام پرچوں کے لیے؟ تو انہوں نے کہا جی بالکل میں ان پرچوں کے لیے تیار ہوں. پولیس کو تو یہاں پر اور اس قانون میں اور اس ماحول میں اس لیے لایا گیا تھا کہ لوگوں کو انصاف ملے, داد رسی ہو. یہ تھوڑی ہے کہ لوگوں پہ دہشت گردی کے پرچے کاٹ دو, ظلم کر دو, زیادتیاں کر دو, اور اگر کوئی پوچھے پولیس کو تو پھر اس کے اوپر مزید پرچے درج کر دو. تو کیا میں تو یہ چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر آپ ریڈی ہو جائیں, ہم اس پر کام کریں گے. تو جہاں پر تھانوں کے حالات و واقعات کی بات ہے, اب یہاں پر اگر ایس ایچ او نے زیادتی کر بھی دی تھی تو میرے خیال سے ڈی آئی جی صاحب کو ایکشن لینا چاہیے تھا. کہ وہ کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جس کو کوئی جانتا نہیں تھا, اس کی ویڈیو وائرل ہے, اس کی بہت زیادہ فین فالوئنگ ہے, اس کی آپ بات سنیں, نہ صرف اس کی بلکہ بات تو سبھی کی سننی چاہیے, لیکن بدقسمتی کے ساتھ ہمارے ہاں بات سب کی سنی کر جاتی ہے. جس کی فین فالوئنگ ہو, جس کی سفارش ہو, جس کی جیب میں پیسے ہوں, جو جا کے دھڑلے سے گفتگو کر سکتا ہو, جس کی اپنی بھی چار تعلقات ہوں, جو پاور میں ہو, اس کی بات سنی جاتی ہے. غریب کی بات بھی سنی جاتی ہے لیکن بہت کم سنی جاتی ہے. آئی جی صاحب سے میں یہ اپیل کروں گی کہ اس کیس کو پرسنلی آپ دیکھیں اور اس کیس پر ڈیٹیل کے ساتھ خود سے تفصیلی رپورٹ طلب کریں, جیسے کہ آپ باقی کیسز میں تفصیلی رپورٹ طلب کرتے ہیں, تاکہ لوگوں کو سمجھ آ سکے کہ حقیقت کیا ہے اور زیادتی کیا ہے. اور اگر زیادتی ہے تو برائے مہربانی اس کو بھی پیج پر اپنے درج کریں کہ یہاں پر ایس ایچ او نے یہ زیادتی کی تھی, ہم نے اس پر ایکشن لیا ہے, اور اس طرح کا اگر کوئی اور کام کرے گا تو ہم کام نہیں کرنے دیں گے, یعنی ظلم نہیں کرنے دیں گے. یہ بھی آپ ہی کا فرض ہے ڈی آئی جی صاحب, یہ بھی آپ ہی کا فرض ہے آئی جی صاحب. تھینک یو.